جی अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद रखता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। और हम सब पे अपनी रहमत नाजिल करे। बढ़ते हैं जी आज के टॉपिक की तरफ। जिस तरह से फरमाइशें आती चली जा रही हैं उस तरह से वीडियोस बनती चली जा रही हैं। हमारी जो बहुत ज़्यादा फरमाइश लोगों ने की है, ख़वातीन ने की है, ऐसी ख़वातीन जिनको पीरियड्स की प्रॉब्लम चलती है, ये नुस्खा और ये आज की इंफॉर्मेशन उन ख़वातीन के लिए है जो बनाने में इंतहाई आसान है, जिसका किसी किस्म का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, जो बनाने में बहुत ही ज़्यादा सस्ता नुस्खा है। ऐसी ख़वातीन जो अपने मेंसेस को लेके परेशान है, पीरियड्स को लेके परेशान है, पीरियड्स की इरेगुलरिटीज़ है, पीरियड्स में बेकायदगियाँ हैं, टाइम पे नहीं होते, तो या जिनके पीरियड्स बंद हो चुके हैं, पीरियड्स की उम्र भी जो है वो तकरीबन 12 साल से लेके 13 साल से लेके तो 45 साल तक चलते हैं। इसके बाद अगर पीरियड्स बंद भी हो जाते हैं तो उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं ये नहीं कहता कि 45 साल के बाद बंद हो जाते हैं, किसी के होते नहीं है, होते हैं। पर अगर किसी के 45 साल के बाद बंद हो जाएं तो उसको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता अगर 45 साल से पहले पहले जिन ख़वातीन के पीरियड्स बंद हो जाते हैं उनको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जिनमें सबसे अव्वल नंबर पे जो प्रॉब्लम है वो ये चलती है कि उनका वेट बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, उनके कूल्हे बढ़ना शुरू हो जाते हैं, उनकी थाइज़, उनकी चेस्ट, उनकी शोल्डर, बाजू, मीन्स के वो उनकी सारी बॉडी में ऐसे हवासी हो जाती है, बढ़ना शुरू हो जाती है। तो जिससे कह सकते हैं कि एक मोटापा नुमा जो वो जिस्म हो जाता है, जैसे जिस्म में मोटापा हो गया। ऐसी ख़वातीन ना भी खाएं तो भी उनका जिस्म मोटा हो जाता है, हवा हो जाती है जिस्म में, क्योंकि जो एक लाइफ साइकिल चलता है कुदरती तौर पे, एक अल्लाह पाक का एक निज़ाम है। हर ख़वातीन इससे हर महीने जो है वो उनको मेंसेस वगैरह होते हैं, पीरियड्स होते हैं। तो ये जो अल्लाह पाक का एक निज़ाम है, जब इसमें किसी किस्म की रुकावट आ जाए या ख़राबी आ जाए या तब्दीली रोनमा होती है तो इंसान की लाइफ पे भी उसके असरानंदाज जो ये होती है, लाइफ पे असर पड़ते हैं इसके। ज़िंदगी में बहुत सी जो है वो उतार चढ़ाव आते हैं। जैसे कि अगर पीरियड्स की बेकायदगियाँ हो जाएं तो मैंने आपको जैसे पहले कहा, एक तो इससे मोटापा शुरू हो जाता है, दूसरा प्रॉपर भूख नहीं लगती, हार्मोन्स चेंज होना शुरू हो जाते हैं, हार्मोन्स बदलना शुरू हो जाते हैं, जिससे जिस्म पे गैर ज़रूरी बाल आना भी शुरू हो जाते हैं, और बहुत सी चेंजिंग जिस्म में, बदन में होती चली जाती हैं, जो कि थोड़ा सा टाइम गुजरने के बाद पता चलता है कि जब एक पीरियड्स एक ख़वातीन को पीरियड्स होना बंद हो जाते हैं, 2 माह या 3 माह हो जाते हैं, तो 3 माह के बाद वो देखती हैं कि उनका वेट भी बढ़ना स्टार्ट हो चुका है और उनके जिस्म में और बहुत सी तब्दीलियाँ होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो हमारा जो आज का टॉपिक और हमारा जो आज का नुस्खा है वो ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन मैं आपके लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। हमारी इन वीडियोस को लाइक कीजिएगा, हमारी हौसला अफजाई कीजिए, इधर कमेंट्स कीजिए। अगर किसी औरत को, किसी जितनी भी व्यूवर्स देख रहे हैं हमारी वीडियो, जिनको कोई भी सवाल है तो वो कमेंट्स में अपना सवाल कर सकते हैं। जिसको कोई मसला है वो अपना मसला शेयर कर सकते हैं। कोई प्राइवेट में करना चाहता है तो प्राइवेट में कर सकते हैं। जैसे आप लोगों को बेहतर लगता है वैसे हम लोगों के साथ कांटेक्ट वगैरह कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह जल्दी ही आपको व्हाट्सएप का नंबर भी शेयर कर दूंगा, जिसमें आप लोग कॉल नहीं करेंगे, अपना पैगाम भेजेंगे। अगर मैं ज़रूरत महसूस करूंगा तो बात करूंगा उनसे, क्योंकि अगर कॉल पे बात की जाए तो बहुत ज़्यादा टाइम इस पे लग जाता है और मैंने हर शख्स को टाइम देना है और हर शख्स की मैंने खिदमत करनी है, मदद करनी है। तो जो आज का नुस्खा है हमारा वो इसी के ऊपर है कि बंदिश जो हो जाती है हैज़ की, जो हैज़ की जिन्हें प्रॉब्लम हो जाती है, पीरियड्स की प्रॉब्लम हो जाती है, ये नुस्खा पीरियड्स की तमाम प्रॉब्लम्स के लिए है। वो ख़वातीन जिन्हें एक माह में 2-2 बार पीरियड्स होते हैं, वो हार्मोन्स की तब्दीली की वजह से होता है। मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि 2 माह में, अगर 1 माह में किसी को 2 बार पीरियड्स होते हैं तो उसका सद्भाव कैसे किया जा सकता है, उसको ठीक कैसे किया जा सकता है, इससे जान कैसे छुड़ाई जा सकती है। इंशाल्लाह मैं अगली वीडियो में वो बताऊंगा। बहरहाल ये जो आज की वीडियो है ये पीरियड्स की बेकायदगियों पे है, जिनके पीरियड्स रुक जाते हैं, बंद हो जाते हैं। बात करूंगा उनसे, क्योंकि अगर कॉल पे बात की जाए तो बहुत ज़्यादा टाइम इस पे लग जाता है और मैंने हर शख्स को टाइम देना है और हर शख्स की मैंने खिदमत करनी है, मदद करनी है। तो जो आज का नुस्खा है हमारा वो इसी के ऊपर है कि बंदिश जो हो जाती है हैज़ की, जो हैज़ की जिन्हें प्रॉब्लम हो जाती है, पीरियड्स की प्रॉब्लम हो जाती है, ये नुस्खा पीरियड्स की तमाम प्रॉब्लम्स के लिए है। वो ख़वातीन जिन्हें एक माह में 2-2 बार पीरियड्स होते हैं, वो हार्मोन्स की तब्दीली की वजह से होता है। मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि 2 माह में, अगर 1 माह में किसी को
2 بار پیریڈز ہوتے ہیں تو اس کا سدباب کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کو ٹھیک کیسے کیا جا سکتا ہے، اس سے جان کیسے چھڑائی جا سکتی ہے، انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں وہ بتاؤں گا۔ بہرحال یہ جو آج کی ویڈیو ہے یہ پیریڈز کی بے قاعدگیوں پہ ہے، جن کے پیریڈز رک جاتے ہیں، بند ہو جاتے ہیں یا ڈیلے ہو جاتے ہیں یا پراپر نہیں ہو پاتے، تو پیریڈز کی تمام تر خرابیوں کے لیے جو آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جا رہا ہوں۔ تو یہ جیسے کہ اب آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ آپ کو نسخہ شو ہو رہا ہے، یہ ہے جی نسخہ بندش حیض کے لیے بہت ہی زبردست نسخہ ہے، مجرب ہے، آزمایا ہوا ہے، 18 سال سے لے کے اور 45 سال تک کی خواتین اسے استعمال کر سکتی ہیں۔ بہت ہی زبردست نسخہ ہے۔ آپ نے کیا کر لینا ہے جی کہ 5 گرام بیر بوٹی لے لینی ہے، 5 گرام بیر بوٹی بازار سے مل جائے گی، پنساری کی دکان سے لگ بھگ تقریباً ملے گی آپ کو 120 یا 130 روپے کی 5 گرام بیر بوٹی لے لینی۔ اسی طرح آپ نے کیا کرنا ہے، ہرمل لے لینی ہے، 1 تولہ لے لینی ہے ہرمل۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ان کو 7 دن دھوپ میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ 7 دن دھوپ میں رکھ دینے کے بعد آپ نے اس کی جو خوراک لینی ہے وہ 1 چاول کے برابر لینی ہے، 1 چاول کے برابر اس کی خوراک آپ نے لینی ہے پانی کے ساتھ۔ اور آپ یہ دیکھیں گے کہ بندش جو حیض ہے، جو کہ پیریڈز کی بے قاعدگی ہیں، پیریڈز کی ریگولیرٹیز ہیں، وہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ اپنے ٹائم پہ پیریڈز بھی ہوں گے، اور آپ نے اس کو سٹارٹ کرنے کا، شروع کرنے کا جو زبردست ٹائم ہے وہ میں آپ کو بتا دوں۔ جیسے کہ کچھ خواتین کے پیریڈ سٹارٹ ہوتے ہیں 1 کو، تو انہوں نے 1 سے 7 دن پہلے، 8 دن پہلے اس کو سٹارٹ کرنا ہے، تاکہ 7-8 دن سٹارٹ کرنے کے بعد ان کی جب ڈیٹ آئے تو اس ڈیٹ پہ ان کو پیریڈز ہوں، مینسز وغیرہ ہوں، جو بے قاعدگی ہیں وہ کھل جائیں، وہ ٹھیک ہو جائیں۔ تو اس کا جو زبردست ٹائم ہے وہ حیض کے ہونے کی جو تاریخ ہے اس سے 7-8 دن پہلے اس کو سٹارٹ کریں، تاکہ 7 دن استعمال کرنے کے بعد آپ کو اپنے ٹائم پہ پیریڈز ہوں، ٹھیک ہے جی۔ انشاءاللہ یہ بہت ہی زیادہ کارآمد ہے اور بہت ہی زیادہ مجرب نسخہ ہے جو میں نے آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے، جو اتنا مہنگا نہیں ہے، کاسٹلی نہیں ہے، بآسانی آپ لوگ بنا سکتے ہیں، بجائے کہ مہنگی مہنگی دوائی لینا، مہنگا مہنگا چیک اپ کروانا۔ تو آپ اس نسخے کو یوز کریں، لوگوں تک اس کو شیئر کریں، تاکہ ہر بندہ ہمارے اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکے، انفارمیشن لے سکے۔ اور ہم سے کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں، اور اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ جن خواتین کو 1 ماہ میں 2 مرتبہ پیریڈز ہوتے ہیں ان کی ریزنز کیا ہیں، ان کی وجہ کیا ہے، اور اس کا سدباب کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اور اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جتنے بھی لوگ بیمار ہیں تمام کو صحت تندرستی عطا فرمائے جی۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ مہنگا نہیں ہے، کاسٹلی نہیں ہے، بآسانی آپ لوگ بنا سکتے ہیں، بجائے کہ مہنگی مہنگی دوائی لینا، مہنگا مہنگا چیک اپ کروانا۔ تو آپ اس نسخے کو یوز کریں، لوگوں تک اس کو شیئر کریں، تاکہ ہر بندہ ہمارے اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکے، انفارمیشن لے سکے۔ اور ہم سے کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اور اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ جن خواتین کو 1 ماہ میں 2 مرتبہ پیریڈز ہوتے ہیں ان کی ریزنز کیا ہیں، ان کی وجہ کیا ہے، اور اس کا سدباب کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اور اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جتنے بھی لوگ بیمار ہیں تمام کو صحت تندرستی عطا فرمائے جی۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ جتنے بھی لوگ بیمار ہیں تمام کو صحت تندرستی عطا فرمائے جی۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ After all I've said, please don't fall.